Assalamu alaikum, welcome back to History's Preparation. This video for educator PPSC, FPSC, NTS and all competitive exam. General knowledge past paper question. FATA was merged in 2018 in which province? फाटा को 2018 में किस सूबे के साथ मर्ज कर दिया गया था? KPK. When did Pakistan withdraw from सीटो? पाकिस्तान सीटों से कब अलग हुआ? 1973. नूर महल वाज बिल्ट बाय? नूर महल किसने तामीर किया था? नवाब सादिक चहारम. नॉर्मल टर्म ऑफ द ऑफिस ऑफ द यूनाइटेड सेक्रेटरी जनरल इज़? यूनाइटेड नेशन में सेक्रेटरी जनरल की मुद्दत कितनी होती है? 5 साल. एडम स्मिथ वाज फेमस फॉर? एडम स्मिथ किस में माहिर था? इकोनॉमिस्ट. द कैपिटल ऑफ पोलैंड इज़? पोलैंड के दारुल हुकूमत का नाम क्या है? वर्सा. हाउ मैनी प्लेयर्स इन बेसबॉल इन ईच टीम इज़? बेसबॉल में हर टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? 9. द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान लॉन्च द बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इन? गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने 2008 में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का इजरा किया. डे स्टूडेंट, अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपके पास पहुंच सके. अब हम सवालात की तफसील की तरफ जाते हैं. फाटा वाज मर्ज इन 2018 इन विच प्रोविंस? फाटा को 2018 में किस सूबे में ज़म कर दिया गया था? खैबर पख्तूनख्वा में. फाटा स्टैंड फॉर फेडरली एडमिनिस्ट्रेटेड ट्राइबल एरिया. 2018 में खैबर पख्तूनख्वा के साथ ज़म कर दिया गया था फाटा को. 31 मई 2018 को पाकिस्तानी पार्लियामेंट की तरफ से मंजूर की गई आइनी तरमीम के ज़रिए अमल में आया. ज़म से पहले फाटा एक अलहदा इंतज़ामी इलाका था जिसका इंतज़ाम वफाकी हुकाम के ज़ेर इंतज़ाम था, लेकिन इसे सूबाई हुकूमत के दायरे अख्तियार में लाने के लिए इसे खैबर पख्तूनख्वा में ज़म कर दिया गया. इस इक़दाम का मकसद फाटा को मरकज़ी धारे में लाना, बेहतर तर्ज हुक्मरानी फ़राहम करना और ख़ित्ते को आइनी हकूक़ और तरक्की के मौक़े फ़राहम करना था. फाटा 7 एजेंसियों में तकसीम किया गया है: बाजोड़ एजेंसी, खैबर एजेंसी, कुरम एजेंसी, महमद एजेंसी, शुमाली वज़ीरिस्तान एजेंसी और जनूबी वज़ीरिस्तान एजेंसी और कज़ई एजेंसी. पेशावर खैबर पख्तूनख्वा और वफाक के ज़ेर इंतज़ाम कबायली इलाका जिसे हम फाटा कहते हैं का सूबाई दारुल हुकूमत और इक़्तिसादी मरकज़ है. पेशावर का उर्फ़ी नाम फूलों का शहर कहा जाता है. खैबर पख्तूनख्वा का दिल किस शहर को कहा जाता है? मर्दान. मर्दान 2.25 मिलियन अफराद का एक ज़िला है जो खैबर पख्तूनख्वा के मरकज़ में वाक़या है. ये ज़िला गंदारा की बुद्ध तहज़ीब का मरकज़ भी है. KPK का खूबसूरत शहर कौन सा है? एबटाबाद. नेक्स्ट क्वेश्चन है, नॉर्मल टर्म ऑफ द ऑफिस ऑफ द यूनाइटेड नेशन सेक्रेटरी जनरल इज़? अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के ओहदे की आम मुद्दत 5 साल होती है. सेक्रेटरी जनरल का तकर्रर सलामती कौंसिल की सिफारिश पर जनरल असम्बली करता है. तारीख़ी तौर पर सेक्रेटरी जनरल की तकर्री 5 साल की मुद्दत के लिए की जाती है. अगर जनरल असम्बली और सलामती कौंसिल से मंजूरी मिल जाती है तो दूसरी मुद्दत के लिए दोबारा तकर्री का इम्कान होता है. ताहम इस बात की कोई सख्त हद नहीं कि एक फ़र्द सेक्रेटरी जनरल के तौर पर कितनी मुद्दत तक खिदमात सर अंजाम दे सकता है, और माजी के सेक्रेटरी जनरल मुतअद्दिद शराइत पर काम कर चुके हैं. अक़वाम मुत्तहिदा यूनाइटेड नेशन का मरकज़ी दफ्तर कहाँ पे है? न्यूयॉर्क. अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में है. अक़वाम मुत्तहिदा की बुनियाद 1945 में दूसरी जंग अज़ीम के बाद बैनुल अक़वामी तावन को फ़रोग़ देने और मुस्तक़बिल के तनाज़ात को रोकने के लिए रखी गई थी. इसने लीग ऑफ नेशंस की जगह ले ली और इसका मकसद अमन को बरकरार रखना, इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना और आलमी तरक्की को फ़रोग़ देना था. गुज़श्ता बरसों के दौरान अक़वाम मुत्तहिदा ने क़याम अमन की कोशिशों, इंसानी इमदाद और आलमी चैलेंजों से निपटने में अहम किरदार अदा किया. अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान ने अपनी आज़ादी के सिर्फ 45 दिन बाद 30 सितंबर 1947 को अक़वाम मुत्तहिदा में शमूलियत अख्तियार कर ली. एडम स्मिथ वाज फेमस. एडम स्मिथ जो थे वो माहिर माशियात में बहुत ज़्यादा मशहूर थे.
ایڈم سمتھ اسکاٹ لینڈ کے ماہر معاشیات اور فلسفی تھے جنہیں جدید معاشیات کا باپ سمجھا جاتا ہے۔ وہ 1776 میں شائع ہونے والی اپنی بااثر کتاب دی ویلتھ آف نیشنز کے لیے مشہور ہیں۔ اس کام میں ایڈم سمتھ نے آزاد منڈیوں کے اصولوں، محنت کی تقسیم اور غیر مرئی ہینڈز تھیوری پر بحث کی، جس نے محدود حکومتی مداخلت کی دلیل دی اور اس کو فروغ دیا۔ دا کیپٹل آف پولینڈ از، پولینڈ کا دارالحکومت کون سا شہر ہے؟ وارسا۔ وارسا کو پولینڈ کے 1997 کے آئین میں دوبارہ پولینڈ کا دارالحکومت قرار دے دیا گیا تھا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ 1997 یعنی کہ سال 1997 سے پہلے پولینڈ کا دارالحکومت کون سا شہر تھا؟ آج یہ شہر پولینڈ کے تمام اہم ترین ریاستی اداروں کی نشستوں کا گھر ہے، پارلیمنٹ، صدر اور پولینڈ کی سپریم کورٹ۔ نیکسٹ کویسچن، ہاؤ مینی پلیئرز ان بیس بال ان ایچ ٹیم؟ بیس بال میں ہر ٹیم میں کتنے کھلاڑی ہوتے ہیں؟ 9 ہوتے ہیں۔ آپ کے نالج کے لیے یہ بھی آپ کو بتاتے چلے جائیں کہ ہاکی، فٹ بال اور کرکٹ میں 11 کھلاڑی ہوتے ہیں، باسکٹ بال میں 5 کھلاڑی ہوتے ہیں، پولو میں 4، رگبی فٹ بال میں 15 کھلاڑی ہوتے ہیں، واٹر پولو، کبڈی اور ہینڈ بال میں 7 کھلاڑی ہوتے ہیں، ٹینس اور بیڈمنٹن میں 1 یا 2 کھلاڑی ہوتے ہیں، والی بال کی ٹیم میں 6 کھلاڑی ہوتے ہیں۔ نیشنل گیم، پاکستان اور انڈیا کی نیشنل گیم جو ہے قومی کھیل ہاکی ہے، کینیڈا کا قومی کھیل آئس ہاکی ہے، انگلینڈ اور آسٹریلیا کا قومی کھیل کرکٹ، برازیل اور فرانس کا قومی کھیل فٹ بال، ملیشیا انڈونیشیا کا قومی کھیل بیڈمنٹن، امریکہ کا قومی کھیل بیس بال، چائنا کا قومی کھیل جو ہے وہ ٹیبل ٹینس یا پنگ پونگ ہے، سری لنکا کا قومی کھیل والی بال، بنگلہ دیش کا کبڈی، ایران کا ریسلنگ ہے۔ دا گورنمنٹ آف پاکستان لانچ دی بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ان 2008۔ حکومت پاکستان نے جولائی 2008 میں بینظیر انکم سپورٹ کا پروگرام کا آغاز کیا۔ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام 2008 میں وزیر اعظم اس وقت کے یوسف رضا گیلانی نے صدر آصف علی زرداری کے مشورے سے قائم کیا تھا۔ اس پروگرام کا نام سابق وزیر اعظم اور صدر زرداری کی بیوہ بینظیر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کرنا تھا، جنہیں 27 دسمبر 2007 میں راولپنڈی میں قتل کر دیا گیا تھا۔ بینظیر ایک پاکستانی سیاستدان اور ریاستی خاتون تھی جنہوں نے 1988 سے 1990 پہلی دفعہ، پھر 1993 سے 1996 تک پاکستان کی 11ویں اور 13ویں وزیر اعظم کے طور پر خدمات سر انجام دیں۔ وہ مسلم اکثریت میں جمہوری حکومت کی سربراہی کے لیے منتخب ہونے والی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی۔ بینظیر 21 جون 1953 کو کراچی میں پیدا ہوئی اور انہیں 27 دسمبر 2007 کو کراچی میں راولپنڈی میں قتل کر دیا گیا تھا۔